मैं अब डॉक्टर सरवर साहब से गुजारिश करूंगा, क्योंकि ये तकलीफ तो खत्म होगी नहीं, तो मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो आए और अपने हालात से आपको समझे। डॉक्टर सरवर साहब शबीर नहीं बोला वरना बात और लंबी कर देता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम डॉक्टर मंजूर हुसैन साहब, डॉक्टर एहतशाम साहब, डॉक्टर कर्नल तारिक साहब, जावेद साहब, डॉक्टर साहिबान, फार्मर हजरात, ख़वातीन हजरात, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं जो मुंतज़मीन हैं इस गैदरिंग के महफिल के, उनका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे यहाँ बुलाया और मुझे मौका दिया कि मैं इन तमाम बातों से जो आप सब ने हमने मिलकर सुनी है मुस्तफ़ीज़ हूँ और मेरे इल्म में इजाफा हो। और साथ ही साथ मैं उनको मुबारकबाद भी पेश करूँगा कि हैदराबाद में काफ़ी अरसे के बाद एक ऐसी गैदरिंग या ऐसी महफिल हुई है जिसमें अच्छी बातें फार्मर हज़रात के इंटरेस्ट की ज़ेर बहस आई और उस पर काफ़ी सेहत हासिल बहस की। सच्ची बात तो ये है, मुझे बड़ी खुशी हुई कि फार्मर हज़रात ने काफ़ी से सवालात किए। ये आज की जो गैदरिंग थी वो मुनक्किद तो दवाई वालों ने, वैक्सीन वालों ने की, लेकिन मंजूर साहब जैसे जो दुनिया के माने हुए साइंटिस्ट हैं उनको भी यहाँ बुलाया गया और ख़ास तौर पे आप तक ये कोशिश की गई कि फार्मर हज़रात तक वो इल्म जो लोग अपने ऑफिसों में, अपने लेबॉर्ट्रियों में, अपने दफ्तरों में काम करके हासिल करते हैं वो आप तक पहुँचाया जाए। वजह उसकी ये है कि आखिरी बेनिफिशरी या वो जो रिसर्च बड़ी बड़ी लेबॉर्ट्रियों में, एयर कंडीशन लेबॉर्ट्रियों में बैठ के बड़े बड़े साहिबान करते हैं, उनका जो असल इस्तेमाल है वो आप लोग करते हैं। और ये ज़रूरी है कि वो इल्म जो वहाँ बैठ कर तशख़ीस के पास हासिल किया जाता है वो आप तक पहुँचे, ताकि उसके नतीजे में दूध और गोश्त की पैदावार बढ़े और आवाम तक वो चीज़ पहुँच पाए। 3-4 बातें मैंने कर ली, लंबी बहुत तकलीफ हो गई है, साहब ने की है, डॉक्टर साहब ने की है, गुलफाम साहब ने भी अच्छी बातें की हैं। पहली बात तो ये है कि मुंह खुर की बीमारी है क्या, और दूसरी बात ये है कि उसकी रोकथाम कैसे की जाए। मुंह खुर की जो बीमारी, क्योंकि आज की जो महफिल है ये सिर्फ मुंह खुर को डिस्कस करने के लिए मुनक़िद की गई है और ये अच्छी बात है, क्योंकि अगर हम एक वक्त में 4-5 बीमारियों पे बहस करते हैं तो बहुत सारी बातें आपस में मिल जाती हैं, शायद हमें वो इतना इल्म हासिल ना हो। इसलिए टारगेट किया गया कि मुंह खुर पर बात की जाए। मुंह खुर की जो बीमारी है, मैं समझता हूँ कि उसका जो ज़्यादा इल्म है वो आप लोगों से ज़्यादा कोई नहीं जानता है। मैं कहूँ कि मैं उसका एक्सपर्ट हूँ, डॉक्टर साहब एक्सपर्ट है, नहीं, ऐसी बात नहीं है। क्योंकि आप वो लोग हैं जो जानवर के साथ शब रोज़ अपने बसर करते हैं और उसकी कैफियत को जांचते हैं। मेरे ख्याल है कि उसमें मैं कहूँ कि साहब ये हो जाता है, नहीं ये एक फजूल सी बात है। मैं समझता हूँ कि वो इल्म आपके पास है, आपको पता है कि ये बीमारी कब आती है, कौन से जानवरों में आती है, इसको कैसे रोकना है, क्या तदाबीर करनी है, वही आपको पता है। अब दूसरा सवाल ये आ जाता है कि उसको कंट्रोल कैसे किया जाए। ये बड़ा अहम सवाल है। जैसे यहाँ से किसी दोस्त ने सवाल किया था कि साहब हमें बताया जाए कि वैक्सीन कौन सी इस्तेमाल की जाए, ये बड़ी अहम बात है। डॉक्टर मंजूर साहब ने और गुलफाम साहब ने बड़ी तफसील से आपको बताया कि मुंह और खुर की जो बीमारी होती है उसके जो अक़साम है 7 किस्म की है, जिसमें से कुछ किस्में वो है मुंह और खुर के जो जरासीम है या जो वायरस है उसकी, जो पाकिस्तान में, एशिया में या जो रशियन ब्लॉक है जो उसके अंदर होती हैं। कुछ वो अक़साम है सेट 1, सेट 2 जो यूरोप में होती है, जो हमारे पास नहीं आती है। जानवरों की अलग अलग क़ुव्वत बर्दाश्त है, उस हिसाब से ये वायरस वहाँ फैलते हैं। अब जो चॉइस है या उसकी जो सिलेक्शन है वैक्सीन की, बड़ी मुश्किल है। सच्ची बात मैं आपको बताऊँ, बहुत मुश्किल है। इसकी मैं यूँ मिसाल दूंगा कि देखें, एक अभी अपना सदर बाजार है, यहाँ पर डॉक्टर्स की एक लाइन लगी हुई है, बड़े बड़े एक्सपर्ट बैठे हैं, उनकी डिग्री यहाँ पढ़ रहे हैं, ये पढ़ रहे हैं। जिसको भी आप करेंगे आप ये तो बहुत बड़ा काबिल आदमी, मेरे ख्याल इसी से इलाज कराना चाहिए। अगला बोर्ड आप पढ़ेंगे वो उससे भी काबिल नजर आएगा। होता पता क्या है, इंसान जो है ना उसकी अपनी एक साइकी है, वो अलग तरीके से काम करता है। अब एक बंदा बाहर से बीमार होकर आ जाता है, गाँव से आ जाता है, टंडवाद में किसी विलेज से आ गया, बड़ा शदीद बीमार है, गरीब आदमी है, अनपढ़ है, उसको कोई इल्म नहीं है कि वो डॉक्टर कौन सा पढ़ा लिखा ज्यादा है, कौन सा है। वो मार्केट में आ गया, डॉक्टर के पास चला गया, डॉक्टर ने उसको देखा भाला, अब उस डॉक्टर को जो उसको मुआयना करता है उसको ये पता होता है कि आया मैं इसको इलाज करूँ, मैं इसका अहल हूँ, मैं फिजिशियन हूँ, मैं सिर्फ दवाई देता हूँ, जांचता हूँ, या इसका कोई ऑपरेशन होना है कि इसको दूसरे को रेफर कर दूँ ताकि ये वहाँ सही जगह चला जाए, वहाँ ये इलाज करे।
کیونکہ جو بندہ آیا ہے نا باہر سے اس کے پاس یہ علم نہیں ہے. یہی کیس یہی چیز آپ سب پہ بھی اپلائی ہوتی ہے کہ آپ کو بیماری کا سارا علم ہے لیکن یہ پتہ نہیں ہے کہ آپ نے اس کے پاس ویکسین کون سی لگانی ہے, اس کی سلیکشن کیا کرنی ہے. لیکن جب وہ ان پڑھ آدمی کسی ڈاکٹر کے پاس چلا جاتا ہے تو ڈاکٹر پہلی فرصت میں اس کی جیب خالی کرتا ہے, 1 دن 2 دن 4 دن, یہ ٹیسٹ وہ ٹیسٹ فلان. جب دیکھتا ہے کہ ابھی یہ آخری مرحلے میں آ گیا, اس کی بھینس بھی بک گئی ہے, گائے بھی بک گئی ہے, تو پھر اس کو کہتا ہے کہ یہ علاج تو یہ ہو گیا, ابھی یہ نا فردر آپ اس ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں, ادھر بڑا اچھا وہ کھانا ہے, اس کو پتا ہے کہ اس کا اہم علاج ادھر ہے, ادھر چلا جاتا ہے اور وہ بیچارہ ایسا لڑتا رہتا ہے. میں سمجھتا ہوں فارمر حضرات کا بھی یہ پرابلم ہے. فارمر حضرات کو جو میں پڑھا کے جاتا ہوں کہتے ہیں سائن نے بڑی اچھی بات کی ہے نا, یہ بس یہی کریں گے, یہ کرتے. پھر دوسرا ہوتا ہے یوں ہے کہ یہ جج آپ نے کرنا ہے, آپ لوگ ہیں کہ صاحب جیسے آج علم آپ تک پہنچایا گیا کہ صاحب وہ ویکسین استعمال کی جائے جو جراثیم ہے, جو وائرس ہے منہ پھوڑ کی بیماری کا, اس کی 3 اقسام کو کور کرتا, A, O اور ایشیا 1 اس کے اندر سے. اب آپ نے یہ دیکھنا کہ صاحب یہ تو میں نے ویکسین لگائی ہے اور اس سے مجھے فائدہ ہوا ہے, آپ لیں گے. لیکن صرف یہ نہیں ہے بلکہ یہ بھی اس میں آپ نے دیکھنا ہے کہ اکنامی کے لیے ہمیں کیا چیز صحیح پڑتی ہے. آپ لوگ محنت کرتے ہیں, میں سمجھتا ہوں آپ کا ایک ٹکا بڑا اہم ہے کہ آپ وہ کہاں خرچ کر رہے ہیں, اس کا کیا حساب کتاب ہے. اب بہت سارے دوست جو ہیں پھر آگے فارمر کی سائیکی آ جاتی ہے کہ صاحب میں نے اب مثلا چھوٹی سی میں مثال آپ کو دوں گا کہ گل گھوٹو کی ویکسین بنتی ہے. بہت سارے حضرات جو ہیں وہ جو ہمارے ٹنڈو جام میں ویکسین بنتی ہے اس کے اوپر اعتبار کرتے ہیں, اس کو لگاتے ہیں, اور بہت سارے کہتے ہیں نہیں یہ تو ویکسین ایسی ہے لاہور کی لگائیں گے, وہ لاہور سے لے کے آتے ہیں اپنی ویکسین وہ لگاتے ہیں. میں گل گھوٹو کی بات کر رہا ہوں. پھر وہ تیسرے ایک ایسی اقسام جو کہتے ہیں صاحب یہ نہیں, ابھی تو آئل بیس ویکسین جو ہے نا مجھے اس سے فائدہ ہوتا ہے, وہ اسی پہ علاوہ ہے, وہ کبھی نیچے نہیں جاتا ہے. حالانکہ تینوں ویکسین بہت اچھی ہے اور میں سمجھتا ہوں جو ٹنڈوجام کی ہے وہ بھی سستی پڑتی ہے, لاہور والی بھی سستی پڑتی ہے, اور وہ آئل بیس والی مہنگی پڑتی ہے. لیکن وہ تیار ہے, اس کا فارمر کہتا ہے کہ ٹھیک ہے میں اس کو افورڈ کرتا ہوں. یہ اس کی سیٹسفیکشن پہ ہے کہ وہ کیا چیز استعمال کریں کیونکہ وہ اس پہ مطمئن ہے. ایک دفعہ ہم نے ایک میٹنگ کی چھوٹی سی لانچ ڈیری کالونی کے اندر, کچھ غیر ملکی حضرات بھی میرے ساتھ تھے, تو وہاں پر اس نے انگریزوں نے یہ سوال کیا کہ اگر ہم آپ کو ایک اچھی منہ پھر کی ویکسین دے دیں جو ساری جراثیم کو کور کرتی ہو, آپ کتنے پیسے دے سکتے ہیں؟ تو اس فارمر تھا جو وہاں حاجی سکندر ناگوری, وہ کہتا ہے کہ صحیح میں 1000 روپیہ ایک ڈوز کا دے سکتا ہوں, بشرطے کہ آپ مجھے لکھ کے دے دیں کہ یہ ویکسین کور کر دیں, اس کے بعد پرابلم نہیں. یعنی فارمر جو ہے جیسے سائن نے کہا کہ 1 لاکھ کی جیسے حاجی حیدر نے کہا کہ صاحب وہ تو جو ہے وہ بھینس مہنگی ہے. اب فارمر کی تو حالت یہ ہے کہ وہ بیچارہ پیسے بھرنے کے لیے تیار ہے کیونکہ اس کی بھینس بڑی مہنگی ہے, وہ کہتے ہیں اس کو پروٹیکشن مل جائے. اب یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کو کیسے چوائس کرنا ہے. آپ نے لاہور کی ویکسین لگائی, اس کے کیا فوائد ہیں آپ کے سامنے ہیں. میں تو کسی ویکسین کی وکالت نہیں کروں گا کہ صاحب یہ خراب ہے یہ اچھی ہے, لیکن اوور دی ٹائم آپ نے اپنے تجربے سے آپ نے یہ بات کرنی کہ صاحب یہ ہے, یہ چوائس ہے, یہ اچھی ویکسین ہے, یہ نئی چیز انہوں نے بھیجی ہے, اس کو بھی آپ دیکھ لیں, 2000 اس پہ تجربہ کریں, دیکھیں اس کے کیا رزلٹ آتے ہیں. آج جو چھلگی صاحب اپنے بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے آپ سب کے سامنے بات کی, سائن وہ ڈاکٹر رہتا ہے, وہ تو بوسٹر ڈوز کی بات نہیں کرتا ہے, وہ اس کو پکڑ لیا جائے. اب یہ ایسی بات کیوں کر رہا ہے, اس کے پیچھے بھی ایک بڑی بات ہے, میں آپ سب سے شیئر کرنا چاہوں گا. اس نے بھینسوں کے بچے پالنے شروع کر دیے. میں اس کے بعد زیادہ آتا جاتا ہوں ٹنڈو محمد خان کی بھینس کالونی کے اندر, ادھر جانے کا کیا سبب ہے یہ بھی میں آپ سے شیئر کروں گا. 2-4 منٹ آپ کے لوں گا, پھر کھانا کھاتے ہیں چل کے انشاءاللہ, اور تقریر لمبی ہو جائے تو تھوڑا مجھے معاف بھی کرنا.